बुखारी मुस्लिम की हदीसें हैं कि लयूशिकन्ना अन यंज़िल फ़ीकुम इब्नु मरियम हकमन व अदला, फरमाया जरूर बेजरूर कस्में उठा के नबी ने फरमाया कि ईसा इब्ने मरियम आदिल बादशाह बनके, हकम बनके, हकम कहते हैं फैसला करने वाला, हुक्मरान, हाकिम बनके नाजिल होंगे, जरूर बेजरूर नाजिल होंगे, ये हो नहीं सकता कि नाजिल ना हो। तो ईसाइयों का भी ये अकीदा है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आसमानों पे जिंदा है। हमारे नबी ने उनकी अलामतें हमें पहले से बता दी हैं, हजरत मेहदी की अलामतें हमें पहले से बता दी हैं। भाई ईसा इब्ने मरियम की अलामत ये है कि वो कुर्ब क़यामत में नाजिल होंगे और आसमानों पे अल्लाह उनको उठाएगा। लेकिन अब ईसाई अगर ये मान लेना कि उनको सूली नहीं दी गई, जिंदा उठा लिया है, तो उनका कफारे वाला सारा अकीदा ही बर्बाद हो जाएगा। तो इसलिए उन्होंने बात को घुमाया है। उन्होंने कहा पहले ईसा अलैहिस्सलाम ने उम्मत के लिए कुर्बानी देके अपने आप को सूली पे लटकाया, 3 दिन तक वो कब्र में रहे, और फिर 3 दिन के बाद अल्लाह ने उनको जिंदा करके आसमानों पे उठा लिया, ताकि वो पेशगोई जो है ना वो भी दुरुस्त हो जाए। कुरान ने कहा कि ये गलत है, सूली पर लटकाया ही नहीं है, डायरेक्ट अल्लाह ने, क्योंकि उठाया इसलिए कि ताकि कत्ल होने से बचाएं। अल्लाह ताला कहते हैं यहूदियों पर जो लानत हुई है ना उस लानत के असबाब में से एक ये भी है कि इन्ना क़तल मसीह ईसा इब्न मरियम रसूल अल्लाह, यहूदियों ने दावा किया कि हमने ईसा इब्न मरियम जो अल्लाह के रसूल है उनको कत्ल कर दिया। वही बात है फटे वाली बात। अब गामदी साहब ने एक शोशा छोड़ दिया है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आसमानों पे जिंदा नहीं है, बल्कि उनकी तबी तरीके से मौत वाक़ हुई है। फिर हम जब गामदी साहब के खिलाफ बातें करते हैं तो लोग बोलते हैं ये मौलवियों के आपस के मसले ही हल नहीं हो रहे। भाई ये तो पूरी उम्मत का इजमा है कि ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिंदा जिस्म के साथ आसमानों पे उठाए गए हैं। अब जो इस इजमा के खिलाफ बात करेगा फड्डा उसने डाला है, उसको मलामत करनी चाहिए कि यार आपके पास कोई और टॉपिक नहीं था, आप कोई और काम कर लेते। एक चीज जो सदियों से मुतवातिर चली आ रही है, पूरी उम्मत का सहाबा, ताबईन, चारों इमाम और कुरान की आयत की सब यही तफसीर बयान करते आए हैं। हजरत अबू हुरैरा से भी यही तफसीर मनकूल है, फिर बुखारी मुस्लिम की सही हदीसों से भी यही तफसीर मिलती है। तो आपको उम्मत में एक नया शोशा छोड़ने की जरूरत क्या थी? अब एक नया शोशा छोड़ दिया कि नहीं जी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तो क्या है, जिंदा है, और फिर इस्तिदलाल करते हैं बल रफ़अहुल्लाहु इलैहि, अल्लाह ने आपको जो उठाया है, तो भाई उठाने का मतलब बुलंद मर्तबा दे दिया अल्लाह ने। रफा का मतलब बुलंद मर्तबा भी आता है, लेकिन आयत का आप तर्जुमा पढ़ लोगे तो साफ पता चलेगा यहां बुलंद मर्तबा मुराद नहीं है। ठीक है, हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में भी आता है वरफ़अनाहु मकानन अलिया, हमने बुलंद मर्तबा दिया इदरीस अलैहिस्सलाम को, रफ़अना, लेकिन यहां रफा उस माना में नहीं है। अब मैं सिर्फ लफ्जी तर्जुमा कर देता हूं, इससे पता चल जाएगा। अल्लाह कहते हैं इन्होंने, यहूदियों ने कहा कि हमने ईसा इब्न मरियम जो अल्लाह के रसूल थे उनको कत्ल कर दिया। कुरान कहता है वमा क़तलूहु, इन्होंने उनको कत्ल नहीं किया, वमा सलबूहु, और सूली पर भी ईसा इब्न मरियम को नहीं लटकाया, वलाकिन, अल्लाह फिर हुआ क्या, अल्लाह कहते हैं लेकिन हुआ ये, लाकिन अरबी में वही मतलब है जो उर्दू में लेकिन का है, ये लेकिन का लफ्ज अरबी वाले लाकिन से ही आया है। वलाकिन शुब्बिह लहुम, इनके लिए मामला मुश्तबह कर दिया गया, मुश्तबह कर दिया। ये समझे मुश्तबह किसे कहते हैं कि आप समझ रहे होते मैं ये कर रहा हूं लेकिन वो नहीं रहा होता, कोई उन्हीं की शक्ल का आदमी था, क्योंकि अल्लाह ने हजरत ईसा को जो उठा लिया ना आसमान पे, तो अब वो क्योंकि ये मोजिजाती तौर पर हुआ है, असबाब की दुनिया में मुमकिन नहीं है कि बंदा यहां बैठा हुआ हो और जाने का रास्ता भी कोई ना हो और अचानक गायब हो जाए, तो अकल क्या कहती है, यानी अकल बात को तस्लीम नहीं करती ना। तो अल्लाह कहते हैं वलाकिन शुब्बिह लहुम, इनके लिए मामला क्या कर दिया गया, मुश्तबह। तो उनको समझ में नहीं आ रहा था कि खुद ही मुश्तबह हो गया कि हमने कत्ल किसको किया है। तो इससे साफ पता चलता है कि हजरत ईसा इब्न मरियम की सूरत से मिलता जुलता कोई बंदा पकड़ के उन्होंने लटका दिया और फिर खुद शक व शुबे में भी पड़ गए। तभी कुरान आगे क्या कहता है, मैं पहले पूरी आयत पढ़ लूं। अल्लाह फरमाते हैं वलाकिन शुब्बिह लहुम, लेकिन मामला इनके लिए मुश्तबह कर दिया गया। व इन्नल लज़ीना इख्तलफू फीही, फरमाया जो ईसा के बारे में इख्तिलाफ कर रहे हैं ना कि हमने कत्ल किया था कि नहीं किया था, लफी शक्किन मिनहु, वो खुद किसमें पड़े हुए हैं, शक में, उन्हीं में हो गए यार, हमने उन्हीं को ही लटकाया या किसी और को लटकाया, खुद चक्कर में पड़ गए वो, और आज तक पड़े हुए हैं, खुद शक में पड़ गए वो। फिर क्या हुआ, मा लहुम बिही मिन इल्मिन, अल्लाह फरमाते हैं इनके पास इस दावे पर कोई यकीनी दलील नहीं है। यकीनी दलील किसे कहते हैं, खबर मुतवातिर, बाप दादा से यकीनी खबर। तो अल्लाह कहते हैं खबर मुतवातिर नहीं है इनके पास, क्योंकि जो खबरें इन तक आ रही है ना बाप दादा से, उन्हीं में क्या है, तरद्दुद है, बयान करने वालों के बयान में क्या है, तजाद है, वो भी मे भी करके बताते हैं, शायद शायद करके बताते हैं। अब अगर यहूद और नसारा मुत्तफिक हो गए हो तो उस इत्तिफाक का एतबार नहीं है। आगे अल्लाह फरमाते हैं वमा क़तलूहु यकीना, इन्होंने नहीं कत्ल किया ईसा इब्न मरियम को यकीनी तौर पर। फिर हुआ क्या है, अल्लाह कहते हैं बल्कि हुआ यह है रफ़अहुल्लाहु इलैहि, अल्लाह ने उठा लिया उनको इलैहि, अपनी तरफ। यहां रफा का साफ मतलब क्या बन रहा है कि नहीं कत्ल किया, मा क़तलूहु व मा सलबूहु, ना कत्ल किया ना सलीब पे लटकाया, बल्कि हुआ ये है, ये बल का लफ्ज उर्दू में बल्कि है ना, ये वही अरबी का बल है जो उर्दू में बल्कि के माना में इस्तेमाल हो। बल्कि हुआ ये है कि अल्लाह ने उनको अपनी तरफ उठा लिया। तभी वो कंफ्यूजन में पड़ गए कि भाई क्योंकि ऐसे कोई बंदा उठता नहीं है। भाई जब इन्वेस्टिगेशन होती है तो यही होता है ना, इतने आदमी थे, इतने ये थे और टोटल इतने लोग थे, तो एक बंदा क्या। अब अल्लाह अगर किसी को आसमान पे उठा ले तो सारी एजेंसियां फेल हो जाएंगी, वो शक में पड़ जाएंगी और हुआ क्या ये। तो बल रफ़अहुल्लाहु इलैहि, बल्कि अल्लाह ने उनको अपनी तरफ उठा लिया। अब चूंकि ये इलॉजिकल काम है, इलॉजिकल कि किसी को कत्ल से बचाने के लिए आसमानों पर उठा लिया जाए, इसकी कोई लॉजिक बनती नहीं है। तो इस इश्काल का अल्लाह ने अगली आयत में जवाब दिया, फरमाया वकान अल्लाहु अज़ीज़न हकीमा, अल्लाह जबरदस्त गालिब है, वो काम करने के लिए किसी लॉजिक का मोहताज बोलो नहीं है। हकीमा, सवाल पैदा होता है फिर ये किया क्यों अल्लाह ताला ने, इसकी जरूरत क्या पेश आ गई। भाई नॉर्मल जैसे सब बहुत से पैगंबर कत्ल हुए हैं कि नहीं हुए, हदीस में आता है कितने पैगंबर दुनिया में ऐसे आए हैं, एक शख्स भी ईमान नहीं लाया और कौम ने उनको कत्ल कर दिया, ऐसे भी पैगंबर दुनिया में आए।
تو بھائی یہ کرنے کی ضرورت کیا تھی اس کی، کیوں اللہ عیسیٰ ابن مریم کو بچا رہا ہے؟ آگے اللہ نے اس کا جواب دیا، حکیمہ، وہ حکمت والا ہے، اس کے کاموں میں کیا ہے؟ حکمت ہے۔ وہ حکمت کیا ہے؟ جو حدیث میں ہے۔ ایک تو یہ آیت ہے، پہلے میں وہ حدیث بعد میں بیان کروں گا، یہ آیت سمجھ میں آ گئی نا؟ کتنی واضح آیت ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو نہ قتل کیا گیا نہ سولی دی گئی، بلکہ اللہ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا۔ اپنی طرف کا مطلب کیا ہے؟ ادریس علیہ السلام کے بارے میں یہ نہیں ہے کہ ورفعناہ الیہ، ہم نے اپنی طرف ان کو اٹھایا، ان کو تو رفعناہ بس بلند مرتبہ دیا۔ یہاں پر ہے ورفعناہ بل رفعہ اللہ الیہ۔ اور ایک اور مقام پہ اللہ کیا فرماتے ہیں؟ یا عیسیٰ انی متوفیک، اے عیسیٰ میں تجھے وصول کر لوں گا، ورافعک الیہ، اور میں تجھے اپنی طرف اٹھا لوں گا۔ یہ متوفی کا مطلب بیان ہو رہا ہے۔ متوفی کا مطلب موت دینا بھی ہوتا ہے، وصول کرنا بھی ہوتا ہے، تو چونکہ اس میں ذو معنی لفظ ہے تو غامدی صاحب نے متوفی کا معنی موت سے کر لیا، تو آگے اللہ نے متوفی کا مطلب بتایا تاکہ غامدی صاحب کو تحریف کا موقع نہ ملے۔ تو اللہ نے فرمایا کہ میں تجھے وصول کروں گا، ورافعک الیہ، یہ عطف تفسیری، اور تجھے اپنی طرف اٹھا لوں گا، ومطہرک من الذین کفروا، ان کافروں سے تجھے بچا لوں گا میں۔ تو اس تو سارے موت سے بچانے کی ترکیبیں ہو رہی ہیں۔ میں تجھے ان کافروں سے کیا کروں گا؟ بچانے کی صورت یہ ہوگی اپنی طرف اٹھاؤں گا میں۔ بخاری مسلم کی حدیثیں ہیں کہ لیوشکن ان ینزل فیکم ابن مریم حکما وعدلا، فرمایا ضرور بالضرور، قسمیں اٹھا کے نبی نے فرمایا کہ عیسیٰ ابن مریم عادل بادشاہ بن کے، حکم بن کے، حکم کہتے ہیں فیصلہ کرنے والا، حکمران، حاکم بن کے نازل ہوں گے، ضرور بالضرور نازل ہوں گے، یہ ہو نہیں سکتا کہ نازل نہ ہو۔ تو عیسائیوں کا بھی یہ عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پہ زندہ ہے۔ عیسائیوں کا کیوں عقیدہ ہے؟ اس لیے کہ جو پچھلی آسمانی کتابیں ہیں اس میں جو اگلے پیغمبر کی بشارتیں لکھی تھیں اس میں یہ تھا کہ ان کو آسمانوں پہ زندہ اٹھایا جائے گا۔ ہر پچھلے نبی نے اگلے نبی کی خوشخبریاں سنائی ہوتی ہیں کہ نہیں ہوتی؟ ابے کیا ہو گیا بھائی جان؟ علامات بتائی ہوتی ہے نا، نیا نبی آئے گا، جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو ہمارے نبی نے ان کی علامتیں ہمیں پہلے سے بتا دی ہیں، حضرت مہدی کی علامتیں ہمیں پہلے سے بتا دی ہیں۔ تو اسی طرح حضرت عیسیٰ کی بھی علامتیں، اب عیسائی بھی مانتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے آسمانوں پہ اٹھایا ہے۔ وہ کیوں ماننے پر مجبور ہیں؟ بھائی عیسیٰ ابن مریم کی علامت یہ ہے کہ وہ قرب قیامت میں نازل ہوں گے اور آسمانوں پہ اللہ ان کو اٹھائے گا۔ لیکن اب عیسائی اگر یہ مان لینا کہ ان کو سولی نہیں دی گئی، زندہ اٹھا لیا ہے، تو ان کا کفارے والا سارا عقیدہ ہی برباد ہو جائے گا۔ تو اس لیے انہوں نے بات کو گھمایا ہے۔ انہوں نے کہا پہلے عیسیٰ علیہ السلام نے امت کے لیے قربانی دے کے اپنے آپ کو سولی پہ لٹکایا، 3 دن تک وہ قبر میں رہے، اور پھر 3 دن کے بعد اللہ نے ان کو زندہ کر کے آسمانوں پہ اٹھا لیا تاکہ وہ پیشگوئی جو ہے نا وہ بھی درست ہو جائے۔ قرآن نے کہا کہ یہ غلط ہے، سولی پر لٹکایا ہی نہیں ہے، ڈائریکٹ اللہ نے، کیونکہ اٹھایا اس لیے کہ تاکہ قتل ہونے سے بچائیں، قتل نہ ہو۔ اگر قتل ہی کرنا ہوتا تو پھر تو نارملی شہید ہو جاتے، قتل ہو جاتے، پھر اس کی ضرورت کیا تھی؟ اللہ نے تو آپ، کیونکہ اللہ ایک ہی دفعہ موت دیتا ہے، پھر دوبارہ حیات دنیا میں اللہ کی عادت یہ ہے کہ دوبارہ حیات نہیں دیتا، تو اللہ کی حکمت نے تقاضا کیا کہ ان کو زندہ آسمانوں پہ اٹھایا جائے۔ اب اس میں حکمت کیا تھی یہ سمجھنے کی چیز ہے۔ پہلی بات تو یہ کہ یہ امت کا اجماعی عقیدہ ہے۔ کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں جس میں 2 رائے ہو سکتی ہیں، رفع الیدین کرنا ہے نہیں کرنا ہے، زور سے آمین آہستہ، یہ دونوں طرف دلائل ملتے ہیں، لیکن کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں اس میں دونوں طرف دلائل نہیں ملتے۔ ہاں کوئی کھینچا تانی کر کے دلائل گھسیٹنے کی کوشش کرے تو وہ ایک الگ بات ہے، وہ پھر گمراہ ہوتا ہے۔ اس لیے جو بھی اہل سنت والجماعت جو فرقہ ناجیہ ہے، نبی نے فرمایا 73 فرقے ہوں گے، جنت میں کون جائے گا؟ صرف ایک، اور وہ جائے گا جو میرے اور صحابہ کے طریقے پر ہو۔ تو اس لیے علماء نے کہا جو اہل سنت والجماعت ہے نا، جو سچی مچی کے، کیونکہ ہر آدمی اہل سنت والجماعت نام رکھ رہا ہے اپنا، تو وہ ہیں جنتی، کیونکہ وہ صحابہ، وہ قرآن اور حدیث کی وہ تفسیر کرتے ہیں جس پر صحابہ کا اجماع ہے، صحابہ کے اجماع سے نہیں ہٹتے وہ۔ تو اب اس پر صحابہ کا اجماع ہے، تابعین، تبع تابعین، اور آج تک تواتر کے ساتھ، کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہ واحد پیغمبر ہیں جن پر ابھی تک موت واقع نہیں ہوئی، اور وہ قرب قیامت میں نازل ہوں گے۔ اور صحیح بخاری صحیح مسلم کی واضح احادیث ہیں، اجماعی مسئلہ ہے۔ اس میں یہ ہے کہ کیوں نازل ہوں گے، سوال پیدا ہوتا ہے اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کا انتخاب کیوں کیا؟ تو حدیث میں آتا ہے نازل اس لیے ہوں گے جہاد کرنے کے لیے۔ ان کا کام کیا ہوگا؟ میں حدیثوں کا خلاصہ پیش کر رہا ہوں، صحیح حدیثوں کا، کیونکہ اب ایک ایک ریفرنس دوں گا تو ٹائم لگے گا نا، تو اس میں کوئی اختلاف نہیں کرے گا، علماء کے سب یہ حدیثیں مشہور ہیں۔ ان کا کام کیا ہوگا؟ اتریں گے دمشق میں، سمجھتے ہو نا، یہ امت کا اجماعی عقیدہ ہے۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آنے سے پہلے حضرت مہدی آ چکے ہوں گے، اور حضرت مہدی وہ نہیں ہوں گے جنہوں نے دعویٰ کیا کہ میں کیا ہوں؟ مہدی۔ جس نے بھی دعویٰ کیا نا میں مہدی ہوں، وہ تو ہے ہی نہیں، وہ تو مہدی کے علاوہ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو حضرت مہدی، کیونکہ جب امت میں بہت بڑے پیمانے پر جہاد ہوگا تو لوگ امام مہدی کو تلاش کریں گے، اور پھر طواف کے دوران ان کو پہچانیں گے امت کے علماء صلحاء، پھر ان کو جہاد میں امیر بنایا جائے گا، پھر وہ ان کی قیادت میں لڑائی ہوگی، پھر وہ دمشق میں ہوں گے۔ تو وہاں ایک مسجد ہے، اس کے بارے میں یقینی تو نہیں کہا جا سکتا، لیکن بہت سے علماء کی رائے کہ یہی مسجد ہے، واللہ عالم۔ کبھی میرا دمشق جانا ہوا تو پھر میں تحقیق کروں گا اس میں کہ یہ ہے کہ کوئی اور ہے، کیا کیا روایت ملتی ہیں ابھی ہمیں اس بارے میں۔ تو حضرت عیسیٰ، وہ حضرت مہدی عصر کی نماز کے لیے کھڑے ہوں گے، امامت کے لیے، اور اسی دوران جو مینار ہے نا اس پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بڑے بڑے بالوں کے ساتھ، اور آپ کے بالوں سے پانی ٹپک رہا ہوگا، فرشتوں کے کندھوں پہ ہاتھ رکھ کے نازل ہوں گے۔ اور دیکھو اب اسباب کی دنیا میں آ گئے نا، آسمان سے تو یہاں تک آ گئے، یہاں سے سیڑھیاں لگائی جائیں گی نیچے اترنے کے لیے، ٹھیک ہے، یہ بھی اللہ کی قدرت دیکھو، کیونکہ اب اسباب کی دنیا میں آ گئے، وہ فرشتوں کا کام اب کیا ہے، اب یہاں فرشتے نہیں، اب یہاں خود کرنا پڑے گا۔ تو پھر جب نیچے اتریں گے تو حضرت مہدی ان سے کہیں گے کہ آپ نماز پڑھائیں، تو وہ حضرت مہدی سے مصلی نہیں لیں گے۔ کیوں؟ وہ اگر نماز پڑھا دینا تو یہ اس کی علامت ہوگی کہ روحانی قیادت اب عیسیٰ کے ہاتھ میں آ گئی ہے، جبکہ روحانی قیادت اسی امت کے ہاتھ میں ہی رہے گی۔ سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ اسی امت کے علماء صلحاء کے ہاتھ میں رہے گی۔ تو ان کا کام کیا ہے؟ بھائی میں اس لیے نہیں آیا کہ تم میری اتباع کرو، بلکہ میں تو خود پیغمبر کی اتباع کروں گا، نئی شریعت لے کے نہیں آیا۔ نبی نے فرمایا بخاری کی حدیث، لو کان موسیٰ حیا لما وسعہ الا اتباعی، اگر موسیٰ بھی زندہ ہو کے آ جائے نا تو میری اتباع کیے بغیر ان کی بھی نجات نہیں ہو سکتی، تو اسی شریعت کو فالو کریں گے۔ تبھی میں کہتا ہوں حضرت عیسیٰ 4 شادیاں کریں گے،
عیسائی لوگ کہتے ہیں حضرت عیسیٰ نے نکاح نہیں کیا تھا. بھائی وہ تو یہودیوں نے ان کو فرصت ہی نہیں دی. جب نازل ہوں گے نا تو چونکہ نبی کی شریعت کو فالو کریں گے, تو نبی کی شریعت میں کتنی شادیاں؟ 4 شادیاں ہیں. تو کریں گے دیکھنا. یہ تو ہم لوگ ہی پر کم وقتی آئی ہوئی ہے کہ شادیوں سے دور بھاگتے ہیں. خیر بہت دن ہو گئے تھے نا, بات نہیں تھی, گلا خراب ہو گیا تھا, اسی وجہ سے ہوا, اسی وجہ سے. اچھا خیر, تو پھر حدیث میں آتا ہے کہ وہ حضرت مہدی کی قیادت میں نماز پڑھیں گے, اس کے بعد جہاد ہوگا. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے سانس میں اللہ نے طاقت رکھی ہے, آپ کو معجزے دیے ہوں گے, دجال کو قتل کریں گے, پھر یاجوج ماجوج نکلیں گے, وہ جو پھر حدیث میں بہت ڈیٹیل ہے اس کی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتنی بڑی لڑائی ہوگی کہ 1/3 مجاہدین شہید ہو جائیں گے اس میں, 1/3, سمجھ رہے ہو, اور 1/3 میدان چھوڑ کے بھاگ جائیں گے. اور فرمایا جو میدان چھوڑ کے بھاگیں گے اللہ کبھی ان کی توبہ قبول نہیں کرے گا, اور جو شہید ہوں گے وہ افضل الشہداء فی الارض ہوں گے اس وقت, اور 1/3 کو اللہ کیا دے گا؟ فتح دے گا. 1/3 دنیا پہ غالب آئیں گے, پوری دنیا پہ اسلام کی حکومت ہوگی. اچھا کمال کی بات یہ کہ یہودی بھی انتظار کر رہے ہیں, عیسائی بھی انتظار کر رہے ہیں, اور مسلمان بھی انتظار کر رہے ہیں. یہودی کسی اور, یہودی دجال کو اپنا وہ نمائندہ سمجھتے ہیں, اور عیسائی کہتے ہیں حضرت عیسیٰ ہماری مدد کے لیے آئیں گے, جبکہ قرآن کیا کہتا ہے کہ یہ سارے عیسائی ایمان لے آئیں گے حضرت عیسیٰ پر, یعنی اسلام قبول, کیونکہ حضرت عیسیٰ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر ایمان رکھتے ہوں گے نا. تو اب یہ تینوں کا ایک ہی جیسا پھڈا ہے, لیکن گراؤنڈ ریئلٹی کیا کہتی ہے؟ اس میں مسلمان برحق ہے. اگر ہم عیسائیوں کی بات مان لیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام عیسائیت کو دنیا میں نافذ کرنے کے لیے آئیں گے, تو عیسائیت کے پاس نہ اپنی کتاب محفوظ ہے اور نہ ان کا قانون محفوظ ہے. مسلمانوں کے پاس تو آج بھی قرآن بھی, حدیث بھی, اور فقہ کی شکل میں اسلامی احکام بھی کیا ہیں؟ محفوظ ہیں. اچھا بعض لوگ ایک اشکال یہاں پر کرتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کون سے فرقے کو فالو کریں گے. یہ بھی بہت لوگ اوٹ پٹانگ باتیں کرتے ہیں, کہتے ہیں دیکھو حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو اہل حدیث ہوں گے, ڈائریکٹ حدیث سے استدلال کریں گے. بعض لوگ, ایک صاحب نے مجھ سے یہ سوال پوچھا تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام حنفی ہوں گے یا شافعی ہوں گے یا مالکی ہوں گے یا حنبلی ہوں گے. تو میں نے ان سے کہا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آنے سے پہلے ہم ایک مجتہد کی اتباع کرتے ہیں جس کو امام ابو حنیفہ کہا جاتا ہے. قرآن حدیث کی ایک فہم وہ ہے جو اللہ نے ان 4 اماموں کو دی ہے, ایک فہم وہ ہے جو ہمیں دی ہے. ان کی فہم ہم سے کیا تھی؟ زیادہ تھی. تو ہم ابھی ان کی تقلید کرتے ہیں. جب حضرت عیسیٰ آئیں گے تو ان ائمہ کی تقلید چھوڑ کے ہم کس کی تقلید شروع کر دیں گے؟ حضرت عیسیٰ کی. تو ہمارے لیے مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ آپ کے لیے ہوگا کہ حضرت عیسیٰ قرآن حدیث کی ایک تشریح بیان کریں گے اور آپ بولیں گے نہیں میں نہیں مانتا, میں کسی کی تقلید نہیں کرتا, اور مجھے تو ریفرنس چاہیے. مجھے تو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی. تو میں نے کہا یہودیوں کو چھوڑ کے پہلے کس سے جہاد ہوگا؟ تم سے ہوگا. بھائی حضرت عیسیٰ کے پاس تو علم کامل ہوگا نا, امام ابو حنیفہ کے پاس بھی کامل علم تھا, امام شافعی کے پاس بھی کامل علم تھا. تو جس کے پاس علم کامل ہو اس کی اتباع کا تو قرآن نے حکم دیا ہے. لوگ کہتے ہیں پھر صحابہ کی اتباع کیوں نہیں کرتے؟ بھائی ان کا فقہ مدون نہیں ہے. جیسے حدیث میں امام بخاری کو فالو کیا جائے گا نا, امام مسلم کو, کیونکہ انہوں نے مرتب شکل میں کتاب دے کر گئے ہیں. حضرت عثمان کے قرآن کو فالو کیا جاتا ہے کیونکہ مرتب شکل میں قرآن کس نے دیا؟ حضرت عثمان نے دیا, ابو بکر نے دیا ہی نہیں. تو اسی وجہ سے مصحف عثمانی کو فالو کیا جائے گا, مصحف فاروقی کو فالو نہیں کیا جائے گا. تو امام ابو حنیفہ نے قرآن و سنت سے مسائل کا ایک مجموعہ اکٹھا کر دیا جس کو فقہ حنفی کہا جاتا ہے. امام شافعی نے کیا, اس کو فقہ شافعی کہا جاتا ہے. تو اب اسی کو فالو کیا جائے گا نا, جو ہے ہی نہیں تو اس کو فالو کہاں سے کریں گے ہم؟ تو میں نے کہا اگر امام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ایک اپنی تحقیق ہوگی قرآن حدیث کی روشنی میں, تو ہم ان 4 تحقیقوں کو کھڈے میں ڈال کے کس کو فالو کریں گے؟ حضرت عیسیٰ کی تحقیق کو فالو کرنا شروع کر دیں گے, کیونکہ ہمارا یہ ایمان ہے کہ اللہ نے ان کو ہم سے زیادہ علم عطا کیا ہوگا. تو میں نے کہا ہمارے لیے مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ کس کے لیے ہوگا؟ آپ کے لیے ہوگا, کیونکہ آپ تو کسی کی اتباع, کسی کی تقلید کے قائل ہی نہیں ہو. آپ لوگ تو اندھی تقلید یہ ہوتی ہے کہ جاہلوں کی تقلید کر رہے ہو, اور تقلید علی وجہ البصیرہ وہ ہوتی ہے کہ مجتہد کی تقلید کر رہے ہو. تو حضرت عیسیٰ بھی مجتہد ہوں گے, اور اس میں بھی قرآن سے ہمیں اشارہ ملتا ہے, کیونکہ قرآن کہتا ہے کہ اللہ نے حضرت مریم سے کہا کہ میں تجھے بیٹا دوں گا, وَيُعَلِّمُهُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ. کیا خاندانی آیت ہے. اے مریم تجھے بیٹا ملے گا بغیر شوہر کے, اللہ اس کو کتاب کا علم بھی دے گا, حکمت کی باتیں بھی سکھائے گا, وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ, تورات بھی سکھائے گا اور انجیل بھی. بھائی انجیل تو سمجھ میں آتی ہے, حضرت عیسیٰ پہ نازل ہوئی. تورات بھی سمجھ میں آتی ہے, موسیٰ پہ نازل ہوئی. حکمت بھی سمجھ میں آتی ہے, جو حضرت عیسیٰ کی اپنی باتیں وہ حکمت کی. الکتاب کیا ہے؟ نہیں آئی میرا خیال ہے بات. اللہ کہہ رہا ہے کہ اے مریم تجھے جو بیٹا ملے گا نا, اس کو اللہ کتاب بھی سکھائے گا, حکمت بھی سکھائے گا, تورات بھی سکھائے گا اور انجیل بھی سکھائے گا. بہت سے علماء اس طرف گئے, یا الکتاب, ال کا لفظ عربی میں جب کسی چیز کو خاص کرنا ہوتا ہے نا اس کے لیے ال ہوتا ہے. مثال کے طور پر میں نے ایک کتاب دیکھی تو میں آپ سے کہوں گا رأیت کتابن, میں نے ایک کتاب دیکھی ہے. میں یوں کہوں گا, میں یوں نہیں کہوں گا رأیت الکتاب, الف لام نہیں ڈالوں گا میں اس کے اوپر. یہ کتاب آپ کے دماغ میں آ گئی, اب جب میں دوبارہ اس کا تذکرہ کروں گا تو پھر الکتاب کہوں گا, وہی کتاب جس کا پہلے تذکرہ ہو چکا ہے, خاص ہو گئی نا وہ. میں کہتا ہوں جاءنی رجل, میرے پاس ایک بندہ آیا, الرجل نہیں کہوں گا میں, رجل کہوں گا. لیکن جب وہ متعین ہو گیا تو پھر میں کہوں گا قال الرجل, وہ جو آیا تھا نا بندہ, الرجل, اس نے مجھے یہ کہا. تو الکتاب کا مطلب مخصوص کتاب ہے, اور الکتاب قرآن, ذالک الکتاب لا ریب فیہ کہتا ہے نا, یہ الکتاب ہے قرآن کو. بہت سے علماء اس طرف گئے, اس سے مراد ہے قرآن, اور علماء نے اس آیت کو دلیل کے طور پہ پیش کیا کہ خود یہ آیت بھی حضرت عیسیٰ کے دوبارہ نازل ہونے کی دلیل ہے, ورنہ حضرت عیسیٰ کو قرآن سکھانے کی ضرورت کیا تھی؟ تو اللہ نے چونکہ اس امت میں نازل کرنا تھا, تو اللہ میاں کو پتا تھا عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو ان کو پہلے سے قرآن کا پورا پراپر علم دے دو, اور قرآن کا علم حدیث کے بغیر ممکن, جس کو حدیث نہیں آتی اس کو قرآن بھی نہیں آتا, اور جس کو تابعین اور ائمہ مجتہدین کے اقوال اور ان کے آپس کے اختلاف اور ان کے دلائل اور صحابہ کا اجماع کا نہیں پتا, اس کو حدیث کا بھی نہیں پتا, وہ حدیث میں گڑبڑ کرے گا. تو پراپر جو دین کا علم ہوتا ہے نا, وہ اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پہلے سے دیں گے. 2 چیزوں کے بعد انسان مجتہد بنتا ہے, کہ علم میں کامل ہو جائے, دوسرا استدلال, قرآن و سنت سے مسائل نکالنے کا اللہ فہم دے دے. یہ 2 چیزیں جس میں جمع ہو جائیں تو ایسے ہی شخص کی تقلید کی جاتی ہے. تو ہم حضرت عیسیٰ کے نازل ہونے کے بعد ابو حنیفہ کو چھوڑ دیں گے, کیونکہ ہمارے پاس ان سے بڑے مجتہد, بولو
इनसे बड़े मुश्तहिद आ गए, तो हम कहेंगे चलो हम आपको फॉलो करेंगे, मसला आपके लिए होगा। फिर भी आप कभी झेलम वाली सरकार का रेफरेंस दोगे, कभी आप इधर जा रहे होगे, कभी उधर जा रहे होगे, तो हमारे लिए मसले नहीं है। मसले किसके लिए मेरे भाई? आपके लिए। तो खैर बस जल्दी से एक आयत पढ़ के खत्म कर देता हूँ। तो अल्लाह ताला कहते हैं व इम मिन अहलिल किताबि इल्ला लयुमिनन्न बिही क़ब्ल मौती, अल्लाह फरमाते हैं जितने भी अहले किताब हैं वो हजरत ईसा की मौत से पहले उन पर ईमान ले आएंगे। इस आयत के दो मतलब बयान किए गए हैं। एक मतलब तो हजरत अबू हुरैरा से मनक़ूल है सही बुखारी में, वो ये है कि हजरत ईसा की मौत से पहले पहले तमाम ईसाई मुसलमान हो जाएंगे। तो हजरत अबू हुरैरा ने ये तफसीर पेश की ये साबित करने के लिए कि हजरत ईसा आसमानों में जिंदा है, क्योंकि अगर हम मान लेते हैं ना उनकी मौत हो गई है तो सारे ईसाई तो मुसलमान हुए नहीं है। तो इससे पता चलता है कि जब वो आएंगे तो उनकी मौत से पहले जितने भी अहले किताब हैं वो सारे क्या हो जाएंगे? मुसलमान हो जाएंगे। तो ये भी बहुत वैलिड तफसीर है कि, और हदीसों से भी ये साबित है कि उस वक्त कितना जिहाद होगा, इम्मल इस्लाम व इम्मल सैफ, कि दुनिया से कुफर का, यानी जो अहले किताब या तो कत्ल हो जाएंगे या फिर वो इस्लाम कबूल कर लेंगे। तो सारे उस वक्त रुए ज़मीन पर जितने होंगे, हदीस में आता है बड़ा अदल हो जाएगा ज़मीन पे और ऐसे बारिशें बरसेंगी, क्योंकि दुनिया से सारे चोर चक्के सिस्टम ही खत्म हो जाएगा, दुनिया में सिस्टम आ जाएगा उसकी जगह। तो और दूसरा मतलब ये बयान किया गया है, मेरी राय में ये दूसरा मतलब कमज़ोर है, क्योंकि वो अबू हुरैरा ने उसको पेश किया। तो लेकिन बहरहाल ये भी एक तफसीर है, बहुत सारे उलमा से ये भी साबित है। वो ये है कि हर अहले किताब मौत से पहले ईमान ले आता है, यानी जो भी ईसाई दुनिया से जाते हैं ना तो ऐन मरने से पहले उनके सामने हक़ाइक़ को मुनकशिफ कर दिया जाता है। तो मौत ही की ज़मीर अहले किताब की तरफ लौट रही है। यानी इसका मतलब ये हुआ कि जितने भी अहले किताब हैं वो ईसा की मौत से पहले ईमान लें, ये मतलब नहीं है, बल्कि अपनी मौत से पहले पहले क्या हो जाते हैं? ईमान लें। लेकिन वो ईमान लाना फिर मोतबर नहीं होता, यानी हक़ाइक़ अल्लाह मौत के वक्त सबके सामने खोल के रख देता है, बरज़ख के पर्दे हटा देते हैं अल्लाह ताला, तो उसका नतीजा निकलते हैं, फिर उस वक्त ईमान लाना फ़ायदा नहीं देता। तो और भी इसमें बहुत सारे अहकाम हैं। एक बहुत अहम आयत है, अल्लाह ने ईसाइयों को खिताब किया कि ए अहले किताब ला तग़लू फ़ी दीनिकुम, तुम बार बार एक ही जगह तुम्हारी सुई आके अटक गई है कि ईसा अल्लाह के बेटे हैं, ईसा अल्लाह के बेटे हैं। अल्लाह कहते हैं ये ईसा की तालीमात नहीं है। ला तग़लू फ़ी दीनिकुम, अपने दीन में गुलूफ़ क्यों कर रहे हो? अल्लाह पर वही बात कहो जो अल्लाह के हक़ में हो, अल्लाह के हक़ में सही बनती हो। इन्नमल मसीहु ईसा इब्न मरियम, मसीह तो ईसा हैं जो अल्लाह मरियम के बेटे हैं, और रसूलुल्लाह, अल्लाह के रसूल हैं, व कलिमतु, अल्लाह का कलिमा है जो अल्लाह ने मरियम के रहम में, इनको मजाजन कलमा कहा जाता है क्योंकि कलमा कुन की ताकत से पैदा हुए हैं, तो मजाजन कलमा कहा गया उनको कि कलमा कुन की ताकत से पैदा हुए। तो इसलिए फरमाया वला तक़ूलू सलासा, ये तीन का लफ्ज़ अपनी डिक्शनरी से निकाल दो। ईसाई कहते हैं, जो क्रिश्चियन है ना, वो क्या कहते हैं? हम एक भी है और तीन भी है। अल्लाह कहते हैं तीन का लफ्ज़ क्या करो? ला तक़ूलू, ये तीन का लफ्ज़ कहना छोड़ दो, भाई एक ही है बस। वो कहते हैं हज़रत मरियम और ईसा और अल्लाह का मजमुआ और पता नहीं क्या क्या, उन्होंने इनके अक़ीदे बहुत पेचीदा हैं। तो अल्लाह का ये तीन का लफ्ज़ क्या करो? अपनी डिक्शनरी से निकाल दो, बस एक अल्लाह है। इंतहू खैरल लकुम, धमकी है अल्लाह की तरफ से, रुक जाओ इस दावे से, ये तुम्हारे लिए बेहतर है। मत बोलो ईसा को अल्लाह का बेटा, बस अल्लाह के रसूल और कलमा कुन की ताकत से पैदा हुए। एक जगह कुरान कहता है कि तुम्हें अगर इस पे ताज्जुब है कि बगैर बाप के इंसान कैसे पैदा हो गया, तो अल्लाह कहते हैं इन्नमा मसला ईसा इंदल्लाहि कमसली आदम, आदम को तो हमने बाप और माँ के बगैर पैदा किया, उनको तो इंसान मान रहे हो, और ईसा को कह रहे हो जो बाप के बगैर पैदा हुए उनको कह रहे हो कि ये तो अल्लाह है या अल्लाह के बेटे हैं। तो ये क्या बात हुई? तो जैसे वो अल्लाह की कुदरत, तो ये भी अल्लाह की कुदरत। एक और जगह कुरान ने कहा कान आया कुलानी ताम, ईसा और उसकी माँ तो खाना खाया करते थे, जो खाना खाता है वो माबूद नहीं होता। कितने वाज़ेह दलाइल दिए, लेकिन अल्लाह भी अजाब नाजिल नहीं कर रहे, बस धमकियां दे रहे हैं। इंतहू खैरल लकुम, रुक जाओ ये तुम्हारे लिए बेहतर है। इन्नमल्लाहु इलाहु वाहिद, माबूद सिर्फ एक अल्लाह है। आज हम बिदतियों से भी यही कहते हैं, छोड़ दो या रसूल अल्लाह मदद, छोड़ दो या अली मदद, छोड़ दो या फला मुश्किल कुशा, छोड़ दो भाई ये नारे। सीधी सीधा इस्लाम का जो 2 और 2 4 की तरह अकीदा है, कितना साफ सुथरा। या अय्युहन्नास अंतुमुल फुक़राउ इलल्लाह, सारे अल्लाह के मोहताज है भाई, कोई कुछ भी नहीं कर सकता, ना पैगंबर ना फरिश्ते ना वली, सब बराबर हैं, हमारी तरह के इंसान है। वो एक पीर था जाहिल तो उसके मुरीद बहुत पागल हुए थे ना, उस पर पता नहीं क्या समझ बैठे थे उसको। तो हमारे पास एक शख्स आया, उसने हमारे एक उस्ताद हमारे बैठे हुए थे, वो बड़े फ्रैंकली गपशप लगाते थे उस्ताद जो थे ना हमारे। तो एक बंदा उसको लेकर आया कि अपने पीर साहब को इतना मानता है, वो यूं कर देते हैं, वो यूं कर देते हैं, तो ये तो उसने तो अपने पीर साहब को खुदा बना लिया है। तो हमारे उस्ताद ने कहा कि अब इसको बोलना कि पीर साहब तुम्हारे बैतुल खला जाते हैं? कहाँ जाते हैं? कह रहे कभी बैतुल खला में चुपके से वीडियो बना लेना, उसकी औकात 2 मिनट में सामने आ जाएगी। हर इंसान को क़ज़ाए हाजत लगी हुई है उसके साथ, तभी कुंडी लगा के बैठता है कि मेरा ये मंजर दुनिया में कोई ना दे। ये तो इंसान की औकात है, वो कहाँ से खुदा हो सकता है भाई? और ये भी खुशकिस्मतों के साथ होता है कि वॉशरूम आता है उनको, बंद हो जाए ना तो जुला बाबर गोलियां खा के जाए। कोई प्रिंस बना हुआ है जो खुदाई, उसमें खानियों में भी ऐसा होता है, वो प्रिंस है, पता नहीं क्या है, बाल बिछाए जा रहे हैं लड़कियां उसके कदमों के नीचे। अब भाई इंसान है हमारे जैसे, कोई बड़ी फिल्म नहीं है, सारे एक जैसे हैं। तो किसी के अंधे अकीदत ना किया करो किसी से, समझते हो कि नहीं समझते? सारे हमारी तरह के इंसान है। हाँ, अल्लाह ने कह दिया इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम, जो बुराइयों से बचता है वो अल्लाह की नज़र में ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ है। बाकी मैं बार बार कहता हूँ भाई, बुजुर्ग होगा कोई तो बीमार भी हो सकता है, पेट में दर्द भी हो सकता है, घुटने में भी दर्द हो सकता है, मर भी सकता है, फालिज भी हो सकता है, लकवा भी हो सकता है, सारी चीज़ें सबके साथ होती हैं। जब वबा फैली थी तो सहाबा इकराम में शाम में 25,000 सहाबा का इंतकाल हुआ है वबा से। हमारे यहाँ जब कोरोना आया ना तो लोगों ने कहा नमाजियों को कोरोना नहीं होगा, हाजियों पे कोरोना नहीं होता। मस्जिद में कोरोना कहाँ से आ गया? ये तो अल्लाह का घर है। ओ भाई, जरासीम या वायरस जो है उसको नहीं पता कि ये मस्जिद है या अस्पताल है। कैसी सेंसलेस बातें करते हैं लोग। हमारे नबी के से कोड़ के मरीज आए थे, जुजाम के मरीज, कोड़ होता है ना जुजाम, जो खाल गलने लगती,
बैत करने के लिए आपने मस्जिद नबी से बाहर बिठा दिया उनको, कहा हमने वहीं से बैत कर लिया। तो आपने तो नहीं फरमाया कोड़ का मरीज अंदर आने, तो मस्जिद में जरासीम नहीं आते। एक तो ये इंतहा है हमारे यहाँ पाकिस्तान में कि मस्जिद में जरासीम या वायरस आ ही नहीं सकता, ये भी गलत है। एक इंतहा वो है जो मैंने ऑस्ट्रेलिया में देखी, तुर्कों की मस्जिद, उनके यहाँ तुर्कों की एक मस्जिद है ऑस्ट्रेलिया में, नंगे पांव मस्जिद में जाने पर पाबंदी है। मोजे खरीद के, वहीं नए मोजे खरीदे, सस्ते होते हैं, फिर वो डोनेट मस्जिद में चंदे में पैसे डाल देते हैं, बगैर सॉक्स के आप नहीं आ सकते क्योंकि पांव में जरासीम होते हैं। मैंने कहा ये कुछ ज्यादा ही जरासीम हो गए भाई। हमारे यहाँ कोरोना के जरासीम भी मस्जिद में नहीं आ रहे, इनके यहाँ वुजू करके भी आओ तो जरासीम मस्जिद में आ रहे हैं। मैंने कहा ये कुछ ज्यादा हो गई है। फिर उन्होंने बोर्ड लगाए हुए जगह जगह, देखें आपके पांव में कोई इन्फेक्शन हो सकता है। तुर्क बड़े सफाई सुथराई वाली कौम है, तुर्की लोग जो है ना, लेकिन ये सफाई सुथराई नहीं, ये सफाई का हैजा है। इतनी सफाई तो होनी चाहिए, लेकिन ये क्या है यार, इतनी टेंशन वाला काम है। मस्जिद में कौन बार बार सॉक्स होते नहीं है, सॉक्स तो वहां से खरीदो, वहीं सॉक्स बेच रहे होते हैं, खरीदो पहनो। वो अगरचे वो पैसे रखते नहीं है, मस्जिद के चंदे में डाल देते हैं, लेकिन ये भी कुछ जरासीम को सर पे मुसल्लत करने की भी जरूरत। मैंने कहा यार मुसलमान में ना एतदाल नहीं है। एक तरफ तो कोरोना में एक दूसरे के मुंह पे छींक रहे हैं तो इसको कुछ नहीं होगा, वायरस जाएगा ही नहीं, और एक तरफ ये है कि वुजू करके आए हैं, पांव धो के आए हैं, फिर भी आप नंगे पांव अंदर नहीं जाने दे रहे। उसमें उन्होंने बताया किसी को कट लग सकता है, किसी को इन्फेक्शन हो सकता है, तो उसका इन्फेक्शन जब दरी में जाएगा तो फिर दूसरा बंदा खड़ा होगा, पता नहीं क्या है। मैंने कहा यार ये तो वहमी बना देंगे लोगों को। तो कहां से कहां बात चली गई, जल्दी से मैं समेट के खत्म करता हूं। तो अल्लाह ने क्या फरमाया कि ये सब इंसान अल्लाह के मोहताज हैं, और आगे अल्लाह कहते हैं जिस पैगंबर के अकीदत में तुम ये कह रहे हो कि वो अल्लाह के बेटे हैं, खुद उस पैगंबर से तो पूछो कि वो इस पे खुश भी हैं कि नहीं है। तो इसलिए फरमाया लन यस्तनकिफल मसीह व यकून अबदन लिल्लाह, मसीह अलैहिस्सलाम को इसमें कोई आर नहीं है कि वो अल्लाह के बंदे हैं। वो इस पे खुश होते हैं कि लोग मुझे क्या कहें, अल्लाह का बंदा। तो जब हमारे लोग कहते हैं ना या रसूल अल्लाह मदद, तो इससे हमारे नबी खुश नहीं होते हैं। हमारे नबी को खुशी इसमें है कि लोग मुझे अल्लाह का बंदा समझें, जो तौहीद में लेकर आया हूं लोग उसके कायल हों। तो ये वो काम कर रहे हैं जिससे पैगंबर भी खुश नहीं होते। तो आगे अल्लाह कहते हैं जो लोग अल्लाह की इबादत से, अल्लाह को माबूद मानने से तकब्बुर करते हैं, अल्लाह तो उनको दर्दनाक अजाब देगा। तो ये कैसे हो सकता है कि ईसा इब्न मरियम ये कहना शुरू कर दें कि मुझे अल्लाह की बंदगी से निकाल दो। तो ये आगे भी बहुत लंबी सूरत है, फिर कल इंशाल्लाह आगे सूरह मायदा है, उसमें बहुत सारे अहकाम हैं, बहुत सारे जो इस्लाम को दूसरे मज़ाहिब से जुदा करते हैं, बहुत सारे बड़े ख़ानदानी किस्म के अहकाम हैं। आज वक्त भी ख़त्म हो गया, तो कल इंशाल्लाह मैं मौका मिला तो उस पर बताऊंगा सूरह मायदा, अल्लाह करे। अगर कल जो अहकाम आए वो और ज़्यादा दिलचस्प हुए तो फिर हम आगे निकल जाएंगे, नहीं तो फिर हम इसी को कंटिन्यू करेंगे। बहुत सारे अहकाम हैं जो इस्लाम और गैर इस्लाम को एक दूसरे से जुदा करते हैं, और ये वो अहकाम हैं जो गैर मुस्लिमों के पास नहीं है, तभी वो भटक रहे हैं गुमराहियों में। सुभानकल्लाह व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका।